वेलकम डियर फ्रेंड्स। खजूर खाकर दूध पी लो, दिमाग तेज हो जाएगा। खजूर को दूध में मिलाकर मिल्क शेक बनाकर पी लेने से छोटे कद में इजाफा होता है। झुर्रियों के खात्मे के लिए रात को सोते वक्त मलाई का लेप कर लें, चेहरा साफ शफाफ हो जाएगा। जो लोग खाने के साथ कच्चा लहसुन खाते हैं उनका दिल मजबूत रहता है। जब आपको प्यास भी ना हो तो तब भी पानी पी लिया करें, इससे गुर्दे कभी खराब नहीं होंगे। हफ्ते में कहीं सफ़र ज़रूर किया करो, क्योंकि सफ़र करने से डिप्रेशन और हार्ट अटैक का खतरा कम हो जाता है। कुछ देर के लिए भूखा रहना ताकत देता है और दिमाग को तेज करता है। ख्वाब में काले रंग का लबास देखो तो ये रिज़्क की तंगी की इलामत है। चेहरे का रंग खूबसूरत और साफ करने के लिए आलू बुखारा खाना चाहिए और रोज़ाना सुबह 4 बजे उठने वाले इंसान को कभी कोई बीमारी नहीं घेर सकती। देसी घी को गर्म करके चाटने से बदन की सूजश और दर्द खत्म हो जाता है। रोजाना चेहरे पर सिर्फ दूध और हल्दी का लेप लगाकर सो जाओ। कुछ ही दिनों में चेहरा जवानों जैसा नजर दिखने लगेगा। बैठकर खाना खाने से बदन में ताकत इतनी है और नया मुंह सेब खाने से आंखों की हल्के मिट जाते हैं। दही रोजाना इस्तेमाल करने से वजन में कमी आने लगती है और लौंग का दाना मुंह में रखकर चबा लेने से मसूड़ों का दर्द फौरन खत्म हो जाता है। हर खाने में कच्चे अदरक डालकर इस्तेमाल किया करें, इससे पेट के दर्द से बचे रहेंगे। अगर आप सुबह का नाश्ता वक्त पर नहीं करते तो कुछ ही दिन में आपको तेजाबित की शिकायत हो जाएगी। काले चने की रोटी बनाकर खाने से बाल सेहतमंद और काले हो जाते हैं। काले भुने हुए चने शाम के वक्त खा लेने से जिस्म और दिमाग को ताकत मिलती है। दही और आड़ू एक साथ खाने से पेट के सारे कीड़े मर जाएंगे। चेहरे पर कील माया से और दाने होते हो तो रोगन जैतून और कद्दू मिक्स करके सोते वक्त चेहरे पर लगाए। कील माया से खत्म हो जाएंगे और चेहरा रोशन हो जाएगा। प्याज काटने के बाद हाथों की बदबू खत्म करने के लिए नीम गर्म पानी में एक चुटकी नमक डालकर उस पानी से हाथ को अच्छी तरह धो। नाजरीन, पीली और हरी शिमला मिर्च झुर्रियों को खत्म करने में मददगार है। कोई भी अच्छी खुशबू इस्तेमाल करने से दिमाग को राहत आराम मिलता है। कच्ची सब्जियां जिस्म को खूबसूरती बढ़ाती है और मोटापा नहीं होने देती और मैदा हमेशा ठीक रहते हैं। सुर्ख मिर्च को पानी के गिलास में डालो और ये अगर रंग छोड़ दे तो मिर्च में मिलावट है। अगर पानी का रंग वैसे ही का वैसा रहे तो जान जाओ कि ये असल मिर्च की निशानी है। अमरूद के बीज खाओ, चेहरा साफ शफाफ हो जाएगा। अंदर के दानों का जो जूस बनाकर पी लो, चेहरे का रंग अनार जैसा लाल हो जाएगा। केले का रस सुबह नियार मुंह शहद के साथ पीने से शुगर की बीमारी से निजात मिल सकती है। थोड़ी सब्जी ज्यादा खाया करो, इससे चेहरे पर चमक आ जाएगी। माल्टे को 5 मिनट तक चूसा जाए तो गला बिल्कुल साफ और रेशा खत्म हो जाएगा। सख्त गर्मी में गोश्त के ज़्यादा इस्तेमाल से परहेज किया करो, क्योंकि इससे बहुत ज़्यादा बीमारियां जन्म लेती है। दही में इलायची डालकर खाए जाए तो बदन की थकावट फौरी तौर पर खत्म हो जाएगी। नियार मुंह अखरोट खाया करो, कमजोरी और दर्द खत्म हो जाएगा। डियर फ्रेंड्स,
پیٹ میں درد ہونے لگے یا کھانا ہضم نہ ہوتا ہو تو کھانا کھانے کے بعد 1 چٹکی سونف کھا لو۔ کھانا بھی جلدی ہضم ہو جائے گا اور پیٹ میں درد بھی نہیں ہوگا۔ چقندر کے پتوں کو ابال کر اس کے پانی سے سر کو دھونے سے سر کی خشکی ہمیشہ کے لیے ختم ہو جائے گی۔ اگر وہم کی بیماری کو دور کرنا چاہتے ہو تو جتنا ہو سکے لمبا سجدہ کیا کرو۔ موسمی نزلہ، زکام اور بخار کے لیے 14 سے 15 عدد لونگ لے اور ان کو پانی میں ابالے اور اس کے بعد اس برتن کے اوپر بھاری کپڑا رکھ کر اس کے بھاپ لے۔ ایسا کرنے سے نزلہ زکام ختم ہو جائے گا۔ جن لوگوں پر موٹاپا آ جائے اور روزانہ دہی کے اندر دال چینی ملا کر کھا لے، اس سے وزن چند دنوں میں کم ہو جائے گا۔ اگر جسم میں آئرن کی کمی ہو تو یہ میتھی کے دانوں کا استعمال کرے، اس سے جسم میں آئرن کی کمی دور ہو جائے گی۔ کلونجی کے باریک کالے دانے وزن کم کرنے میں مدد کرتے ہیں۔ کچا کیلا دودھ میں ڈال کر کھا لینے سے کبھی کمزوری نہیں ہوگی۔ بیٹھے بیٹھے ہاتھ یا پاؤں سن ہو جائے تو کھڑے ہو کر ٹانگ کو حرکت دے تاکہ خون گردش میں دوبارہ آ جائے گا۔ روٹی کھا کر چلنے سے آپ کا دل صحت مند رہتا ہے۔ ڈیئر فرینڈز، دہی کھا کر سونے سے نیند سکون کی آتی ہے۔ انگور کھانے کے بعد اوپر سے پانی مت پئیں، اس سے بدن میں ہاضمہ ہو سکتا ہے۔ جن لوگوں کے ہاتھ اور پاؤں سن ہو جائے تو لیموں چاٹ لیا کریں۔ تھوڑی سی ادرک منہ میں ڈال کر چبا جائے تو آواز ٹھیک ہو جاتی ہے اور گلا خراب ہو تو کھل جائے گا۔ آم کا زیادہ استعمال کرنے سے یورک ایسڈ کی بیماری دور ہو جاتی ہے۔ ماس کی دال کھانے سے جسم پر پڑنے والے سفید داغ غائب ہو جاتے ہیں۔ جڑواں الرجی پیدا کرنا چاہتے ہو تو روزانہ کیلے کا ملک شیک بنا کر پی لیا کرو۔ انگوٹھے پر سرسوں کے تیل کی مالش کر لینے سے بینائی تیز ہو جاتی ہے۔ کچی گاجر چبانے سے آپ کا خون کبھی گاڑھا نہیں ہوگا۔ گاجر دل کی درد سے بچاتی ہے۔ چکر آنے لگے تو کالے نمک والا پانی پی لیا کریں، چکر آنا بند ہو جائیں گے۔ دودھ میں جلیبی بھگو کر کھا لینے سے دماغ کی کمزوری دور ہوتی ہے اور یہ جوڑوں کے درد میں بھی آرام دیتے ہیں۔ اگر رات کو آپ کو نیند نہ آ رہی ہو تو منہ میں چھوٹی الائچی رکھ لو، نیند سکون کی آئے گی۔ اگر گلے کے اندر خارش ہونے لگے تو گلے پر زیتون کے تیل کی مالش کرنے سے خارش ختم ہو جائے گی۔ ڈیئر فرینڈز، اگر آپ کو کوئی چیز کہیں رکھ کر بھول جاؤ اور یاد نہ آئے تو درود شریف کا ورق کر کے یاد کرو، انشاءاللہ یاد آ جائے گی۔ آگے کی پائے کھانے سے گائے کے پائے کھانے سے جوڑوں کے درد میں آرام مل جاتا ہے۔ جس گھر میں پرندوں کا آنا جانا، اس گھر میں خوشیاں زیادہ آتی ہے اور رزق بھی بارش کی طرح برستا ہے۔ اگر بیٹھے بیٹھے پاؤں سن ہونے لگے تو 2 منٹ کے لیے کھڑے ہو جائیں، پاؤں ٹھیک ہو جائیں گے۔ سر میں جوئیں زیادہ ہو جائے تو رات کو سوتے وقت سر میں پیاز کا رس مسل دے، جوؤں کا خاتمہ ہو جائے گا۔ کمر کا درد ہو تو سونف کے چند دانے دودھ میں ڈال کر پی لیا کرے، کئی سالوں تک کمر کا درد نہیں ہوگا۔ ناظرین، ویڈیو اچھی لگی چینل کو سبسکرائب کرنے کے ساتھ ویڈیو کو لائک کر کے شیئر کر دینا، اور ایسی ٹپس کے لیے چینل کو ضرور سبسکرائب کر دینا ہے۔